पाकिस्तान और इंडोनेशिया के बरादराना ताल्लुकात में अहम संग मील। इंडोनेशिया के सदर प्राबोवो सुबियांतो कल से पाकिस्तान का 2 रोजा दौरा करेंगे। मुअज़्ज़िज़ मेहमान सदर आसिफ अली ज़रदारी, वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज सैयद आसिम मुनीर से मुलाकातें करेंगे। तजारत, सरमायाकारी, दिफा, IT, तालीम और मौसमियाती तब्दीली के शोबों में ताउन बढ़ाने पर बातचीत होगी। मुफाहमत की मुख्तलिफ यादाश्तों पर दस्तखत भी मुतवक्किल। अमन दुश्मनों के खिलाफ सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाइयां, कल्लात में खुफिया इतलात पर ऑपरेशन, भारतीय हिमायत याफ्ता 12 दहशतगर्द हलाक, असलहा और गोला बारूद की भारी मिकदार बरामद। सदर आसिफ अली जरदारी और वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ का कामयाब ऑपरेशन पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। मुल्क से दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के अज़्म का इयादा। बलोच को एक हासिल जंग में डाला गया है। आप ये जंग हासिल नहीं कर सकते हैं वायलेंस के जरिए। अब ऐसी सिचुएशन में एक पॉलिटिकल नैरेटिव बनाया जाता है और वो पॉलिटिकल नैरेटिव बनाया जाता है अगेंस्ट स्टेट ऑफ पाकिस्तान, अगेंस्ट पाकिस्तान आर्म्ड फोर्सेस। सियासत से ज्यादा अहम रियासत होनी चाहिए। बलूचिस्तान के लोग मुसल्लह अफवाज के साथ थे, हैं और रहेंगे। रियासत को कमजोर करने वाले बयानिए को तर्क करना होगा। दहशतगर्द कौम पर अपनी मर्जी मुसल्लत नहीं कर सकते। अस्करियत पसंदों का हथियार डालना खुशाइन है। तरक्की का सफर जारी रखने के लिए सियासी महाजराई से गुरेज जरूरी है। वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज बुगटी की इस्लामाबाद में न्यूज कॉन्फ्रेंस। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का M2 रावी टोल प्लाजा रिवर ट्रेनिंग वर्क्स का दौरा। वज़ीर आला को मंसूबे पर तफसीली ब्रीफिंग। मरियम नवाज ने मंसूबे पर पेशरफ्त का जायजा लिया। वज़ीर आला की रावी सिटी में तरक्याती काम तेज करने की हिदायत। इसका बयानिया पहले भी पिट चुका, इसके बयानिए की शिकस्त होगी क्योंकि ये अपनी जात को आगे रखता है, पाकिस्तान को बाद में रखता है। ये चाहता था कि पाकिस्तान में तौकीर हो, पाकिस्तान की इकोनॉमी डिफॉल्ट करे, दुश्मन को तकवीत करे। आज भी इसके सोशल मीडिया के अकाउंट भारत से चलते हैं। तो इस शख्स ने जो जहर उगलता है ये इसका ज़हनी मर्ज है। पाकिस्तान हमेशा रहेगा, तरक्की करेगा और तहरीके इंतशार को मुंह की खाना पड़ेगी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर वो मर्दे मोमिन हैं जो मुल्क का दिफा करना जानते हैं। जेल में कैद ज़हनी मरीज ने 190 मिलियन पाउंड की मेगा करप्शन की। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने सूबे को खंडर बना दिया। PTI के सोशल मीडिया अकाउंट्स रियासती इदारों के खिलाफ गुमराहकुन प्रोपेगेंडे में मुलविस हैं। ये लोग दुश्मन के आलाकार बने हुए हैं। तो सियासी कुव्वतों की जिम्मेदारी है कि ना सिर्फ उसके खिलाफ उसकी निशानदेही करे बल्कि उसके खिलाफ नबर्द आजमा हो। जमहूरी लोग मिलकर जमहूरियत के बेस में ऐसे लोग जो पाकिस्तान को किसी खास वजूहात की वजह से, चाहे अपनी अना की वजह से किसी के इशारे पर नुकसान पहुंचा रहे हैं, उसको मदावा किया जा सके। हमारे लिए मुल्की हुर्मत, इज्जत और वक़ार से बढ़कर कुछ नहीं। PTI मुल्की इदारों और मुसल्लह अफवाज के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रही है। बानी PTI के सामने मुल्की आइन और कानून कोई मायने नहीं रखता। तहरीक इंसाफ की अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ मजमूम मुहिम की मजम्मत करते हैं। मार्का हक में कामयाबी से आलमी सतह पर मुल्की वक़ार में इजाफा हुआ। हमें अपनी मुसल्लह अफवाज और सिपह सलार पर फख्र है। MKM पाकिस्तान के रहनुमाओं की कराची में न्यूज कॉन्फ्रेंस। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज पाकिस्तान की सरहदों की मुहाफ़िज़ हैं और इस वक्त जबकि वो दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ नबर्द आज़मा हैं और उन्होंने मार्का हक में पाकिस्तान को इतनी अजीम शान फ़तह और कामयाबी दिलवाई है जिससे हर पाकिस्तानी का सर फ़ख्र से बुलंद हुआ है। मुसल्लह अफवाज के खिलाफ प्रोपेगेंडा नाकाबिले कबूल। कौम अपनी फौज के साथ है। सियासी फायदे के लिए रियासत और मुसल्लह अफवाज पर तनकीद मुल्क दुश्मनी है। PTI की इंतशार और फसाद की सियासत ने मुल्क को नुकसान पहुंचाया। नफरत और गालम गलोच की सियासत को आवाम ने मुस्तरद कर दिया। वजीर मनसूबाबंदी और तरक्की एहसन इकबाल की शकरगढ़ में मीडिया से गुफ्तगू। अमेरिकन सदर से लेके
بہت سے ممالک کے سربراہان پاکستان کی صلاحیت اور پاکستان کی اہمیت کے بارے میں آج بات کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ توانائی کے شعبے کے اندر گردشی قرضے کے اوپر قابو پایا جا رہا ہے۔ شہباز شریف صاحب کی حکومت نے یہ مسئلہ بھی حل کر لیا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی قیادت میں پاکستان کو شاندار کامیابیاں ملی۔ مارکے حق میں مسلح افواج نے بے مثال جرت اور بہادری سے دشمن کو عبرتناک شکست دی۔ امریکی صدر ٹرمپ سمیت عالمی رہنما پاکستان کی صلاحیتوں کا اعتراف کر رہے ہیں۔ ہم نے مل کر پاکستان کو معاشی قوت بنانا ہے۔ وفاقی وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک کی لاہور میں میڈیا سے گفتگو۔ بچے ہیں وہ افغانستان کے میڈیا پہ بیٹھے ہوئے ہیں، بہنیں جو ہیں ہندوستان کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہیں، ملکی سالمیت کو داؤ پہ لگا رہے ہیں۔ بیانیہ آپ کسی شخص کے خلاف نہیں بنا رہے، آپ انسٹیٹیوشن کے خلاف بنا رہے ہیں۔ چند عناصر ملک کو غیر مستحکم کرنے کے لیے دشمن کے اعلی کار بنے ہوئے ہیں۔ ملکی سالمیت کے خلاف بات کرنے والے پاکستان کے خیرخواہ نہیں، سازشی عناصر کے مذموم عزائم کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ ان کا اصل چہرہ قوم کے سامنے بے نقاب ہو چکا۔ وفاقی وزیر حنیف عباسی کی راولپنڈی میں نیوز کانفرنس۔ بانی پی ٹی آئی بیرونی آقاؤں کے ایجنڈے کی ناکامی پر ذہنی توازن کھو بیٹھے ہیں۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے ذہنی مریض کا چہرہ قوم کے سامنے بے نقاب کر دیا۔ پاک فوج کے خلاف جھوٹا بیانی اور زہریلی مہم چلانے والا شخص کبھی کامیاب نہیں ہوگا۔ 12 سال سے خیبر پختونخوا میں برسر اقتدار پی ٹی آئی حکومت کی کارکردگی صفر ہے۔ وفاقی وزیر توانائی اویس لغاری۔ پی ٹی آئی سوشل میڈیا پر ملک اور اداروں کے خلاف پروپیگنڈے میں سرگرم۔ ملک دشمنی اور اداروں کو کمزور کرنا بانی پی ٹی آئی کا وتیرہ ہے۔ یہ عناصر ملک دشمنوں کے ایجنڈے کو تقویت دے رہے ہیں۔ محمد نواز شریف کی سیاست تعمیر و ترقی اور عوام کی خوشحالی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ وفاقی وزیر رانا تنویر حسین۔ جو سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے اسی فوج کے خلاف باتیں کرتے ہیں جو ان کی محافظ ہے۔ پاکستان کے پاس وہ طاقت ہے کہ جس سے وہ دشمن کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے دیکھ سکتا ہے۔ مارکے حق میں پاک فضائیہ کے شاہینوں نے بھارت کے 7 طیارے مار گرائے۔ پی ٹی آئی کو پاکستان کی کامیابی ہضم نہیں ہو رہی۔ سوشل میڈیا پر پروپیگنڈا کرنے والوں کو شرم آنی چاہیے۔ ملک کے خلاف بدزبانی کرنے والوں کو کٹہرے میں لانا ہوگا۔ وزیر مواصلات عبدالعلیم خان کا فیصل آباد میں ورکرز کنونشن سے خطاب۔ پی ٹی آئی نے عوام کو دھوکہ دیا۔ اپنے دور حکومت میں عوامی فلاح کا کوئی منصوبہ شروع نہیں کیا۔ لوگوں کی عزتیں اچھالنے، گالم گلوچ کرنے والے اپنے انجام کو پہنچ چکے۔ دنیا آج پاکستان کی طرف دیکھ رہی ہے۔ موجودہ دور حکومت میں عالمی سطح پر پاکستان کا وقار بلند ہوا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب دن رات عوامی خدمت کے مشن پر کام کر رہی ہیں۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کا کوٹلی ستیاں میں جلسے سے خطاب۔ قوم نے فتنہ اور فساد کا بیانیہ مسترد کر دیا۔ پاکستان انتشار کی سیاست کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ ملک میں انتشار پھیلانے کی کوشش کرنے والے عناصر سے آہنی ہاتھوں سے نمٹنا ہوگا۔ پاکستان عظیم ملک ہے جس کی حفاظت ہم سب کا فرض ہے۔ علماء کا 2 ٹوک موقف۔ خیبر پختونخوا کے غیور عوام کی ملک دشمن عناصر کے خلاف ڈی جی آئی ایس پی آر کے واضح موقف کی بھرپور حمایت۔ شہداء کی یادگاروں کی بے حرمتی اور بے بنیاد پروپیگنڈا کرنے والوں کے خلاف کارروائی ناگزیر ہے۔ ملک اور افواج کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو معاف نہیں کیا جا سکتا۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس پر خیبر پختونخوا کی عوام کا 2 ٹوک موقف۔ خیبر پختونخوا کے غیور عوام کی ملک دشمن عناصر کے خلاف ڈی جی آئی ایس پی آر کے واضح موقف کی بھرپور حمایت۔ سندھی ثقافت کا دن روایتی جوش و جذبے کے ساتھ منایا گیا۔ سندھ کی ثقافت رواداری، پرامن بقائے باہمی جیسی تہذیبی اقدار کی علمبردار ہے۔ سندھی ثقافت برداشت، امن اور قومی یکجہتی کی علامت ہے، جسے نئی نسل تک منتقل کرنا ہم سب کی مشترکہ ذمہ داری ہے۔ صدر آصف علی زرداری کا سندھی ثقافت کے دن پر پیغام۔ پاک فوج کی پیشہ ورانہ صلاحیت اور دفاعی استعداد کا عالمی سطح پر اعتراف۔ ترکی کا پاکستان میں ڈرون سمگلنگ فیکٹری کے قیام پر غور۔
پاکستان کو خطے میں جدید دفاعی پیداواری مرکز بنانے کی جانب اہم قدم. ترکی کا پاکستان سے 5th جنریشن کے جدید لڑاکا طیاروں کے پروگرام میں شمولیت کی خواہش کا اظہار. ڈرون سمگلنگ فیکٹری پاک ترک دفاعی تعاون کے ساتھ پاکستان کو جدید ڈرونز ٹیکنالوجی تک رسائی بھی فراہم کرے گی. عالمی جریدے بلومبرگ کی رپورٹ. پاک بحریہ کے جہاز یمامہ نے بحیرہ عرب میں انسداد منشیات کا کامیاب آپریشن کیا، جس کے نتیجے میں 1500 کلو گرام منشیات قبضے میں لے لی گئی. پکڑی گئی منشیات کی مالیت تقریباً $30 لاکھ ہے. صدر مملکت اور وزیر اعظم نے بحیرہ عرب میں منشیات کی بھاری مقدار کی سمگلنگ روکنے پر پاک بحریہ کے کردار کی تعریف کی ہے. انہوں نے کہا کہ پاک بحریہ کی کڑی نگرانی اور پیشہ ورانہ مہارت کی بدولت سمندروں میں سمگلنگ کا مکمل خاتمہ ہوگا. پاک بحریہ علاقائی اور بین الاقوامی شراکت داروں کے ساتھ مشترکہ اور مربوط فعال کردار ادا کر رہی ہے. پاکستان کے خلاف اسرائیل کی مذموم سازش کا پردہ فاش. ایمنسٹی انٹرنیشنل کے ہوش ربا انکشافات. اسرائیلی کمپنی کی پاکستان میں غیر قانونی ہدف سازی سے عوام کی پرائیویسی کو نقصان پہنچانے کی سازش. اسرائیلی فرم انٹلیسکا کا تیار کردہ پریڈیٹر سپائی ویئر پاکستان میں لوگوں کو نشانہ بنانے کے لیے استعمال کیا گیا. اسرائیلی خفیہ جاسوسی کے پیچھے یہود و ہنود گٹھ جوڑ کے ناپاک عزائم پوشیدہ. مقبوضہ کشمیر میں سیاسی کارکنوں، طلباء اور عام شہریوں کے خلاف وحشیانہ کریک ڈاؤن تیز. تعلیمی اداروں، مدارس اور آزادی پسند کارکنوں کے گھروں پر چھاپے. بھارتی ظالمانہ کارروائیوں کا مقصد اختلاف رائے کو دبانا ہے. عالمی برادری بھارتی جیلوں میں قید تمام کشمیریوں کی رہائی کے لیے بھارت پر دباؤ ڈالے. حریت قیادت. پاکستان کے تمام ادارے ملک کی خود مختاری کے تحفظ کے لیے مصروف عمل. مئی میں پاکستان کی افواج نے پیشہ ورانہ صلاحیت اور عزم کا واضح ثبوت دیا. مار کے حق میں دشمن کو عبرتناک شکست دی. پاکستان نے بھارتی وزیر خارجہ کا اشتعال انگیز اور بے بنیاد بیان مسترد کر دیا. پروپیگنڈا بھارت کی اشتعال انگیز سرگرمیوں اور ریاستی دہشت گردی سے توجہ ہٹانے کے لیے کیا جا رہا ہے. ترجمان دفتر خارجہ. اسرائیل کی غزہ جنگ بندی معاہدے کی مسلسل خلاف ورزیاں. تازہ حملوں میں 7 فلسطینی شہید. غزہ کے مختلف علاقوں میں ڈرون حملے اور فائرنگ. جنگ بندی معاہدے کے بعد سے اب تک 367 فلسطینی اسرائیلی حملوں میں شہید ہو چکے. اسرائیل غزہ پر قبضہ ختم کرے تو ہتھیار پھینک دیں گے. حماس کی مشروط پیشکش. بھارت کے سیاحتی مقام گوا کے نائٹ کلب میں آتش زدگی. 25 افراد جھلس کر ہلاک، 50 زخمی. آدھی رات کو نائٹ کلب کے کچن ایریا میں گیس سلنڈر کے شدید دھماکوں کے بعد آگ لگ گئی. آگ نے چند منٹوں میں پوری عمارت کو اپنی لپیٹ میں لے لیا. ہلاک ہونے والوں میں نائٹ کلب کے ملازمین اور سیاح شامل. محمد کا روزہ قریب آ رہا ہے، بلندی پہ اپنا نصیب آ رہا ہے. معروف نعت خواں جنید جمشید کی 9ویں برسی. کریئر کے عروج پر گلوکاری کو خیر بات کہہ کر دین اسلام کی خدمت میں مصروف ہو گئے. جنید جمشید نے نعت خوانی میں اپنا مقام پیدا کیا. کراچی میں 35ویں نیشنل گیمز کا دوسرا دن. پاکستان آرمی 7 طلائی، 6 چاندی اور 1 کانسی کے تمغے کے ساتھ سر فہرست. پاکستان نیوی نے 5 گولڈ، 4 سلور اور 6 برونز میڈلز اپنے نام کیے. پاکستان ایئر فورس کا 2 چاندی اور 2 کانسی کے تمغوں کے ساتھ تیسرا نمبر. نیشنل گیمز میں ملک بھر سے 11,000 سے زائد کھلاڑی 32 مختلف کھیلوں میں مد مقابل. Smith takes it on. Can he win it with a 6? Smashes it away. Umpire raises his hands. He's pumped it. It's the 4th innings. That's classy. ایشیز سیریز کا دوسرا ٹیسٹ بھی آسٹریلیا کے نام. برسبن ڈے نائٹ ٹیسٹ میں انگلش ٹیم کو 8 وکٹوں سے شکست. 5 میچز کی سیریز میں آسٹریلیا کو 2-0 کی برتری. ایشیز سیریز پی ٹی وی سپورٹس HD پر براہ راست. السلام علیکم.
آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹیلی ویژن نیوز اور خبرنامے میں میں ہوں آپ کے ساتھ کاشف رضا. میں ہوں سلما کوثر. کھیل کی خبریں لیے میں آپ کے ساتھ رمیسا قریشی اور موسم کی خبروں کے لیے میں آپ کا ساتھ دوں گا قاسم علی. ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں، خبروں کی تفصیل شامل کریں گے ایک بریک کے بعد. آپ رہیے پی ٹی وی نیوز کے ساتھ. ہنر کی روشنی سے جگمگائیں گے نوجوان، کیونکہ وزیر اعظم کے اسپیشل انیشیٹو کے تحت پرائم منسٹر یوتھ پروگرام اور نیفٹیک کر رہے ہیں پرائم منسٹرز یوتھ سکلز ڈیولپمنٹ پروگرام بیچ 3 کا آغاز. ماڈرن ٹیکنالوجی سے لیس آپ کو ٹریننگ دیں گے. ہنرمند افرادی قوت کی تیاری برائے انفارمیشن ٹیکنالوجی، ایگریکلچر اینڈ لائف اسٹاک، allied services, banking and finance, construction and electrical, export ready driving, manufacturing and textile, mining and minerals, green energy اور languages کے 3 سے 6 ماہ کے مفت کورسز. اس سنہری موقع سے فائدہ اٹھائیں اور ملکی ترقی میں اپنا کردار نبھائیں. ہنرمند نوجوان، روشن پاکستان. اضافی گیس بل سے بچنا ہے تو گیس سیور کون کے حامل گیزر کا انتخاب کریں. سردیاں شروع ہونے سے پہلے اپنے گیزر کی سروس کرائیں. استعمال کے بعد چولہا فوراً بند کر دیں. معیاری اور جدید گیس آلات استعمال کریں تاکہ آپ گیس لیکیج سے بچ سکیں. سوئی ناردرن گیس، سردی آ گئی ہے، خیال رکھنا. تعلیم ہر بچے کا بنیادی حق. 2 بچوں کے آج ایک فیصلے سے اپنے وسائل اور خاندان میں توازن کی بنیاد رکھیں اور خوشحال پاکستان کا خواب تعبیر کریں. خاندانی منصوبہ بندی اور صحت سے متعلق مفت مشوروں اور سہولیات کے لیے محکمہ صحت و آبادی کے قریبی مراکز پر تشریف لائیں. اپنوں کے روشن کل کے لیے دانشمندانہ فیصلہ کریں آج. متوازن خاندان، خوشحال پاکستان. ڈائریکٹریٹ جنرل بہبود آبادی، محکمہ صحت و آبادی، حکومت پنجاب. درست، ہر وقت، بر وقت. پاکستان اور انڈونیشیا کے برادرانہ تعلقات میں ایک اہم سنگ میل. وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی دعوت پر انڈونیشیا کے صدر پرابوو سوبیانتو اعلیٰ سطح وفد کے ہمراہ کل سے 2 روزہ سرکاری دورے پر اسلام آباد پہنچ رہے ہیں. تجارت، سرمایہ کاری، دفاع سمیت مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے پر بات چیت ہوگی. مریم ملک کی رپورٹ دیکھتے ہیں. انڈونیشیا کے صدر پرابوو سوبیانتو کا پاکستان کا یہ پہلا سرکاری دورہ ہے. پرابوو سوبیانتو سے پہلے انڈونیشیا کے صدر جوکو وڈوڈو نے 2018 میں پاکستان کا دورہ کیا تھا. انڈونیشیا کے صدر کا یہ دورہ کئی حوالوں سے خصوصی اہمیت کا حامل ہے. پاکستان اور انڈونیشیا کے درمیان سفارتی تعلقات 1950 میں قائم ہوئے. دونوں ممالک رواں سال اپنے سفارتی تعلقات کی 75ویں سالگرہ منا رہے ہیں، جس سے دورے کی اہمیت میں اضافہ ہوگا. دورے کے دوران صدر پرابوو سوبیانتو صدر مملکت آصف علی زرداری سے ملاقات کریں گے. ان کی وزیر اعظم محمد شہباز شریف کے ساتھ 2 طرفہ امور پر بات چیت بھی ہوگی، جس میں باہمی تعلقات کا جائزہ لیا جائے گا. صدر پرابوو چیف آف آرمی اسٹاف اور چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے بھی ملاقات کریں گے. دورے میں دونوں ممالک کے درمیان تجارت، سرمایہ کاری، دفاع، آئی ٹی، صحت، موسمیاتی تبدیلی، تعلیم اور ثقافت سمیت مختلف شعبوں میں تعاون کے فروغ پر گفتگو ہوگی. پاکستان اور انڈونیشیا کے درمیان متعدد نئے اقدامات پر اتفاق اور کئی مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط بھی متوقع ہیں. پاکستان اور انڈونیشیا درینہ قریبی اور خوشگوار تعلقات کے حامل برادر ملک ہیں، جن کی بنیاد مشترکہ اقدار، یکساں موقف اور باہمی مفادات پر قائم ہے. صدر پرابوو کا یہ دورہ دونوں ممالک کے درمیان تعاون کو نئی جہت دینے، شراکت داری میں وسعت اور تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کا موقع فراہم کرے گا. مریم ملک، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد. بلوچستان کے ضلع قلات میں سیکیورٹی فورسز نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے بھارتی حمایت یافتہ 12 دہشت گردوں کو جہنم واصل کر دیا. آئی ایس پی آر کے مطابق سیکیورٹی فورسز نے دہشت گردوں کی موجودگی کی خفیہ معلومات پر ملنے پر قلات میں فوری آپریشن کیا. بھارتی حمایت یافتہ دہشت گردوں سے شدید جھڑپ ہوئی، جس کے نتیجے میں 12 دہشت گرد ہلاک ہو گئے. دہشت گردوں کے قبضے سے اسلحہ، گولہ بارود اور دھماکہ خیز مواد بھی برآمد ہوا. مارے گئے دہشت گرد متعدد کارروائیوں میں ملوث تھے. سیکیورٹی فورسز اور قانون نافذ کرنے والے ادارے ویژن اس عزم استحکام کے تحت ملک سے دہشت گردی کے مکمل خاتمے کے لیے پرعزم ہیں. صدر مملکت اور وزیر اعظم نے قلات میں دہشت گردوں کے خلاف کامیاب کارروائی پر سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین پیش کیا ہے. صدر آصف علی زرداری نے کہا ہے کہ ریاست امن کے دشمنوں کو انجام تک پہنچائے گی.
वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में पूरी कौम मुत्तहिद और मुसल्लह अफवाज के शाना बशाना है। मुल्क से हर किस्म की दहशत गर्दी का खात्मा किया जाएगा। नाज़रीन, वज़ीर आला बलोचिस्तान मीर सरफराज बुगटी ने कहा है कि डेरा बुगटी में 100 से ज़ायद अस्करियत पसंद हथियार डालकर कौमी धारे में शामिल हुए हैं। अस्करियत पसंदों का हथियार डालना खुशाइन पेशरफ्त है। हम अपने सिक्योरिटी इदारों के शाना बशाना खड़े हैं। तफसील से आगाह करेंगे अनीस आमान। इस्लामाबाद में न्यूज कॉन्फ्रेंस करते हुए वज़ीर आला बलोचिस्तान मीर सरफराज बुगटी ने कहा कि पाकिस्तान की रियासत मुसल्लह अफवाज और फील्ड मार्शल के खिलाफ एक मखसूस जमात ने बयानिया बनाया। हमें रियासत को कमजोर करने वाले बयानिए को तर्क करना होगा। बलोच को एक लाहासिल जंग में डाला गया है। आप ये जंग हासिल नहीं कर सकते हैं वायलेंस के जरिए। अब ऐसी सिचुएशन में एक पॉलिटिकल नैरेटिव बनाया जाता है, और वो पॉलिटिकल नैरेटिव बनाया जाता है अगेंस्ट स्टेट ऑफ पाकिस्तान, अगेंस्ट पाकिस्तान आर्म्ड फोर्सेस, अगेंस्ट फील्ड मार्शल हिमसेल्फ। आज कौम को जरूरत है कि अपनी फौज के साथ खड़े होने का, अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ खड़े होने का, ऐसी सिचुएशन में कि जब दो प्रोविंसेस एक सीरियस किस्म की इंसर्जेंसी को फेस कर रहे हैं। वज़ीर आला बलोचिस्तान ने कहा कि दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में सिक्योरिटी इदारों और अवाम ने जानों का नजराना पेश किया है। शुहदा कौम और मुल्क का फख्र हैं। उन्होंने कहा कि बलोचिस्तान में अस्करियत पसंदों का हथियार डालना खुशाइन है। बलोचिस्तान में 900 इंसिडेंट्स हुए हैं। आउट ऑफ 900 इंसिडेंट्स वी हैव लॉस्ट 205 सिक्योरिटी फोर्सेस पर्सनल। 280 ऐसे लोगों को बेदर्दी के साथ शहीद किया गया जो बिल्कुल अनआर्म्ड थे। जो सिक्योरिटी फोर्सेस ने आईबीओस किए, 1000 नंबर ऑफ आईबीओस, 1000 ऑफ नंबर्स, उसमें से जो टेररिस्ट सो फॉर किल्ड है दैट इज 760। अफगान हुकूमत ने, इंटरिम गवर्नमेंट ने एक वादा किया था दुनिया के साथ, मेरी सरजमीन इस्तेमाल नहीं होगी किसी और सरजमीन के खिलाफ। तो आप वादा खिलाफी कर रहे हैं। वज़ीर आला बलोचिस्तान ने कहा कि दहशत गर्दी के खिलाफ ये जंग सिर्फ सिक्योरिटी फोर्सेस की नहीं, रियासत की भी है। हमें सियासत से ज्यादा रियासत अहम है। अनीस अवान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, इस्लामाबाद। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने M2 रावी टोल प्लाजा रिवर ट्रेनिंग वर्क्स का दौरा किया। वज़ीर आला ने मंसूबे पर पेशरफ्त का जायजा लिया। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने रावी सिटी में तरक्याती काम तेज करने की हिदायत की और मंसूबे की बरवक्त तकमील पर जोर दिया। चेयरमैन रुडा शाहिद, अशरफ तारड़ और दीगर मुतालिका हुकाम ने वज़ीर आला पंजाब को रिवर ट्रेनिंग वर्क्स प्रोजेक्ट पर तफसीली ब्रीफिंग दी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने अपने पैगाम में कहा है कि गुज़िश्ता साल के मुकाबले में इस साल नवंबर में फ़ज़ा के मयार में नुमायां बेहतरी आई है और ये सब हमारी मेहनत और अवाम के ताउन का नतीजा है, जिस पर अवाम का शुक्रिया और तमाम इदारों को शाबाश देती हूँ। उन्होंने कहा कि फ़ज़ाई मयार की बेहतरी इब्तदा है, माहौल दोस्त पंजाब हतमी मंजिल है। उन्होंने कहा कि सुपर सीडर्स ने बेहतरीन काम किया, फसलों की वाक़यात जलाने के वाक़यात में रिकॉर्ड कमी हुई। फ़ज़ाई आलूदगी और स्मोक के तदारुक के लिए बहुत काम बाकी है और अवाम को भी हुकूमत का साथ देना होगा। डाटा के तज्ज़िये के मुताबिक गुज़श्ता साल 2024 में एयर क्वालिटी इंडेक्स 453 था। डाटा के तज्ज़िये के मुताबिक रवां साल 2025 के नवंबर में एयर क्वालिटी इंडेक्स 261 रहा। वज़ीर आला मरियम नवाज की 1.5 साल की हुकूमत के दौरान माहौलियाती बेहतरी के लिए कानून साजी, मौसर अमल दरामद, जदीद मशीनरी, माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के लिए जदीद टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल समेत तारीखी इक़दामात किए गए हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलाआत और नशरियात अताउल्लाह तारड़ ने लाहौर में अवामी इज्तिमा से खिताब में कहा कि हमारा दिफा उस फौज के हाथ में है जिसके सिपह सालार फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर हैं। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर वो मर्द मोमिन हैं जो मुल्क का दिफा करना जानते हैं। पाकिस्तान हमेशा रहेगा, तरक्की करेगा, जबकि तहरीक इंतशार को मुंह की खाना पड़ेगी। रिपोर्ट कर रहे हैं उमर फारूक। लाहौर में मुख्तलिफ तरक्याती मनसूबों की इफ्तिताई तकरीब के मौके पर अवामी इज्तिमा से खिताब करते हुए वफाकी वज़ीर इत्तलाआत और नशरियात अताउल्लाह तारड़ ने कहा कि वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की क़ियादत में हुकूमत खिदमत की सियासत पर अमल पैरा है। आज हर शोबे में बेहतरी नजर आ रही है और मुल्क दुरुस्त समत में गामजन है। उन्होंने कहा कि तहरीक इंसाफ की 12 साल से खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत है। ज़हनी मरीज शख्स की तखरीबी सियासत की वजह से सूबा खंडरात का नक्शा पेश कर रहा है। हमारा दिल धड़कता है खैबर पख्तूनख्वा के साथ, हमारा दिल धड़कता है अपने गैरतमंद और बहादुर पख्तून भाइयों के साथ। मगर सितम ज़रीफ़ी ये है कि पिछले 12 साल में उस सूबे को खंडर बना दिया। उधर कोई ना स्कूल बना, ना कॉलेज बना, ना यूनिवर्सिटी बनी। उधर PK जैसा अस्पताल नहीं बनने दिया गया। KP में उनकी तवज्जो लॉ एंड ऑर्डर के ऊपर नहीं है। जब हम उन्हें पूछते हैं
کیا آپ نے سیف سٹی کیمراز لگائے جس طرح لاہور میں لگے؟ کیا آپ نے کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ CTD کی فورس بنائی KPK کے اندر؟ تو جواب ملتا نہیں. یہ جو بزدار پلس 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 کی حکومت ہے، آج بھی پشاور میں اتوار بازار میں جلسہ کرنے کی کوشش کی گئی، لوگوں نے اس کو ریجیکٹ کیا، ان کا جلسہ پوری طرح ناکام ہوا. وزیر اطلاعات نے کہا کہ پاکستان سے بڑھ کر کچھ نہیں، ملکی تعمیر و ترقی ہمارا مشن ہے. ہر میگا منصوبے پر نواز شریف اور شہباز شریف کی مہر ثبت ہے. انہوں نے کہا کہ ذاتی مفاد کی خاطر PTI نے ملکی وقار اور مفاد کو نقصان پہنچایا. یہ جو ذہنی مریض جو جیل میں ہے کیونکہ اس نے 190 ملین پاؤنڈ کا ڈاکہ ڈالا ہے، آج اس کی بہنیں انڈین میڈیا پہ جا کے پاک فوج کے خلاف بات کرتی ہیں. ان کو پاکستان کا مفاد عزیز نہیں ہے، یہ چاہتے ہیں کہ ان کی ذاتی انا کی تسکین ہو. اس کے لوگ کہتے ہیں کہ خان نہیں تو پاکستان نہیں. ہم لعنت بھیجتے ہیں ایسی سوچ پہ، 1000 بار لعنت ایسی سوچ پہ کہ جو کہے فلاں نہیں تو پاکستان نہیں. یہ پاکستان ہے تو یہ عزت ہے، یہ پاکستان ہے تو یہ وقار ہے، یہ پاکستان مضبوط ہے تو یہ رونقیں لگی ہوئی ہیں. عطا اللہ تارڑ نے کہا کہ مارکہ حق میں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی قیادت میں افواج پاکستان نے دشمن کو وہ سبق سکھایا جسے وہ کبھی بھلا نہیں سکے گا. انہوں نے کہا کہ شہداء کی بے حرمتی کرنے والے اور اداروں کے خلاف منفی مہم چلانے والے عناصر ملک کے خیرخواہ نہیں ہو سکتے. یہ لوگ دشمن کے اعلی کار بنے ہوئے ہیں. ان کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس بھارت اور افغانستان سے آپریٹ ہو رہے ہیں. اس موقع پر وزیر اطلاعات نے مختلف ترقیاتی منصوبوں کا افتتاح بھی کیا. عمر فاروق، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز. MKM پاکستان کے چیئرمین ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی نے کہا ہے کہ سیاسی جماعتوں کی ذمہ داری ہے کہ ایسے لوگوں کی نشاندہی کریں جو ملک کو نقصان پہنچا رہے ہیں. وہ کراچی میں MKM پاکستان کے مرکز بہادر آباد پر MKM رہنماؤں کے ہمراہ نیوز کانفرنس کر رہے تھے. مزید تفصیل سے آگاہ کریں گے ذیشان احمد خان. نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے MKM پاکستان کے چیئرمین ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی نے کہا کہ حکومت سے مطالبہ ہے کہ ملک کے خلاف چلائی جانے والی مہم پر نظر رکھیں اور جو لوگ اس میں ملوث ہیں ان کے خلاف کارروائی کی جائے. انہوں نے کہا کہ MKM پاکستان سیاسی جماعتوں کو دعوت دیتی ہے کہ اس معاملے پر سر جوڑ کر بیٹھیں. تو سیاسی قوتوں کی ذمہ داری ہے کہ نہ صرف اس کے خلاف اس کی نشاندہی کرے بلکہ اس کے خلاف نبرد آزما ہو. سیاسی آج پاکستان میں جمہوریت ہے، جمہوری لوگ مل کر جمہوریت کے بیس میں ایسے لوگ جو پاکستان کو کسی خاص وجوہات کی وجہ سے، چاہے اپنی انا کی وجہ سے کسی کے اشارے پہ نقصان پہنچا رہے ہیں، اس کو مداوع کیا جا سکے. نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے MKM پاکستان کے رہنما مصطفیٰ کمال نے کہا کہ PTI کے بانی ریاستی اداروں کو پوری دنیا میں بدنام کر رہے ہیں. آج اسی فوج کے سربراہ کے خلاف وہ جو زہر اگل رہے ہیں صرف اس والی بات پہ کہ آج وہ اقتدار میں نہیں ہے. ہم عوام کی یہ رائے، عوام کا یہ موقف ہم پاکستان کے تمام لوگوں کو اور پوری دنیا کے سامنے یہ رکھنا چاہتے ہیں کہ نہیں، ہمیں اس فوج پر فخر ہے. نیوز کانفرنس سے خطاب میں MKM پاکستان کے رہنما ڈاکٹر فاروق ستار نے کہا کہ جیل میں بیٹھ کر جو بیانیہ بنایا جا رہا ہے وہ کوئی ذہنی مریض ہی کر سکتا ہے، کوئی ذی شعور نہیں. یعنی اگر ملک کی بدنامی کا سب سے بڑا باعث اگر آج کوئی نیریٹو ہے تو وہ PTI اور PTI کے بانی کا نیریٹو ہے جو جیل کے اندر سے بیٹھ کر بھی وہ دے رہا ہے. نیوز کانفرنس میں سندھ اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر علی خورشیدی، اراکین قومی صوبائی اسمبلی بھی موجود تھے. ذیشان احمد خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی. مواصلات کے وفاقی وزیر عبدالعلیم خان نے فیصل آباد میں استحکام پاکستان پارٹی کے ورکرز کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بھارت کے خلاف مارکہ حق میں کامیابی PTI کو ہضم نہیں ہو رہی. انہوں نے کہا کہ ملک کے خلاف بدزبانی کرنے والوں کو کٹہرے میں لانا ہوگا. مزید تفصیل بتائیں گے حافظ محمد علی عابد. عبدالعلیم خان نے کہا کہ پاک فوج نے مارکہ حق میں بھارت کو جو سبق سکھایا وہ ہمیشہ دشمن یاد رکھے گا اور پاک فوج نے جنگ جیت کر پاکستانی قوم کا سر فخر سے بلند کر دیا ہے. دوسری جانب پاک فوج کے خلاف گمراہ کن پروپیگنڈا کرنے والے عناصر کی سوچ پاکستانیوں کی سمجھ سے بالاتر ہے. جو سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے اسی فوج کے خلاف باتیں کرتے ہیں جو ان کی محافظ ہے، وہ ہمارے جو سپوت، ہمارے بچے، ہمارے بھائی جو بارڈر پہ کھڑے گولیاں کھاتے ہیں، کس کے لیے کھاتے ہیں؟ کہ آپ کے بچے سلامت رہیں. پاکستان ایک الگ خود مختار ملک ہے.
और पाकिस्तान के पास वो ताकत है कि जिससे वो दुश्मन की आंखों में आंखें डाल के देख सकता है। वफाकी वजीर ने कहा कि शोहदा कौम के माथे का झूमर हैं और उन्होंने वतन अजीज के दिफा और इसकी सालमियत के लिए अपनी जानें कुर्बान की हैं। वफाकी वजीर ने कहा कि हुकूमत अवामी तरक्की के मंसूबों पर तरजीही बुनियादों पर काम कर रही है। उन्होंने फैसलाबाद से पिंडी भटिया मोटरवे को 4 लेन से 6 लेन करने और फैसलाबाद से लाहौर जीटी रोड की तामीर नौ का ऐलान भी किया। हाफिज मोहम्मद अली आबिद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, फैसलाबाद। वफाकी वजीर मनसूबाबंदी और तरक्की एहसन इकबाल ने शकरगढ़ में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि DGISPR ने कौम के जज्बात की तर्जुमानी की। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में मुसल्लह अफवाज ने तारीखी कामयाबियां हासिल की। सियासी मफाद के लिए रियासत और अफवाज पर तनकीद मुल्क दुश्मनी के मुतरादिफ है। PTI को फैसला करना होगा कि वो रियासत के साथ है या मुतनाज़ क़यादत के साथ। DGISPR ने कौम के जज्बात की तर्जुमानी की है। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज पाकिस्तान की सरहदों की मुहाफ़िज़ हैं और इस वक्त जबकि वो दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ नबर्द आज़मा हैं और उन्होंने मार्का हक़ में पाकिस्तान को इतनी अजीम शान फ़तह और कामयाबी दिलवाई है जिससे हर पाकिस्तानी का सर फ़ख्र से बुलंद हुआ है। PTI को फैसला करना पड़ेगा कि क्या उनका वो लीडर कि जिसने 190 मिलियन पाउंड का डाका डाला है, क्या वो लीडर पाकिस्तान की रियासत, पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज इनसे बड़ा है या पाकिस्तान की रियासत और हमारी मुसल्लह अफवाज जिसके जवान और अफसर इस मुल्क के लिए रोज़ाना शहादतों की तारीख रकम कर रहे हैं वो मुकद्दस हैं। वफाकी वज़ीर पेट्रोलियम अली परवेज़ मलिक ने कहा है कि चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस के नोटिफिकेशन के बाद तमाम कयासराइयां दम तोड़ गई हैं। फौज में तंजीम साजी का मकसद तीनों फोर्सेस के दरमियान रवाबित को मजीद बेहतर बनाना है। वफाकी वज़ीर की प्रेस कॉन्फ्रेंस की तफसील वर्धा सलीम से। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए वफाकी वजीर पेट्रोलियम अली परवेज मलिक ने कहा कि मार्के हक के दौरान वजीर आजम शहबाज शरीफ और नायब वजीर आजम इसहाक डार की सरबराही में खारजा महाज पर भी नुमाया कामयाबियां मिली। उन्होंने कहा कि हमारी अफवाज अपने से कई गुना बड़े दुश्मन को शिकस्त देने की सलाहियत रखती है। पूरी कौम की तरफ से सैयद आसिम मुनीर साहब फील्ड मार्शल साहब को मुबारकबाद पेश करता हूँ और हम दुआ गो हैं कि वो पाकिस्तान की सरहदों की उसी तरह से दिफा करते रहें जिस तरह से उन्होंने हमें अभी रिसेंट पास्ट में करके दिखाया है। इस जंग के साथ साथ जो खारजा महाज के ऊपर भी हमें शहबाज शरीफ साहब और इसहाक डार साहब की सरबराही में जो इज्जत मिली है उसको भी एक्नॉलेज करना बड़ा ज़रूरी है। आप देखते हैं अमेरिकन सदर से लेके बहुत से ममालिक के सरबराहान पाकिस्तान की सलाहियत और पाकिस्तान की अहमियत के बारे में आज बात करते हुए नजर आते हैं। वफाकी वजीर अली परवेज मलिक ने कहा कि तवानाई के शोबे में गर्दिशी कर्जे पर काबू पाया जा रहा है जबकि हुकूमती कोशिशों से माशी हालात में भी बेहतरी आ रही है। तवानाई के शोबे के अंदर गर्दिशी कर्जे के ऊपर काबू पाया जा रहा है। शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत ने ये मसला भी हल कर लिया और 1 जनवरी से जो हमारे पास ये वाफिर ईंधन मौजूद था उसको बैनुल-अक़वामी मार्केटों में बेच के हम अपना ये बोझ हल्का करेंगे। बैनुल-अक़वामी कंपनियां भी आज आपकी तरफ पाकिस्तान की तरफ दोबारा रुख कर रही हैं। 20 साल के बाद पाकिस्तानी कंपनियों के साथ मिल के टर्किश पेट्रोलियम समुंदर के अंदर कुएं निकालने की काविश के अंदर अपना हिस्सा डालने जा रही है। वफाकी वजीर पेट्रोलियम ने कहा कि हुकूमत नौजवान नस्ल को बाइज्जत रोजगार की फराहमी के साथ साथ मुल्क की बरामदाद में इजाफे के लिए भी कोशां है। वर्दा सलीम, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। रावलपिंडी में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए वजीर रेलवे मोहम्मद हनीफ अब्बासी ने कहा है कि ममलकत खुदादाद पाकिस्तान से बढ़कर कोई नहीं। जिला वतन होने वालों और फांसी चढ़ जाने वालों ने मुल्क की सालमियत पर हर्फ नहीं आने दिया, मगर इक्तदार के पुजारियों के बयानिए से उनका चेहरा बेनकाब हो गया है। कई गुना बड़े दुश्मन को हमने 10 मई को शिकस्त दी है। दुनिया एक्नॉलेज कर रही है। मगरब से मशरक और जुनूब से आप शमाल की तरफ देखें तो हर तरफ एक ही नजर आएगा, पाकिस्तान। पाकिस्तान जिंदाबाद। मिडल ईस्ट को आप लीड कर रहे हैं और आप सेंट्रल एशिया को आप लीड कर रहे हैं। ये किसकी बदौलत है? उन शहदा की बदौलत है जिन्होंने अपना लहू KPK के पहाड़ों पे, बर्फपोश पहाड़ों पे और
बलूचिस्तान के संगलाख पहाड़ों पे अपना खून दिया है। बानी पीटीआई उसकी पूरी फैमिली पे आ जाएं कि एक उनके जो बच्चे हैं वो अफगानिस्तान के मीडिया पे बैठे हुए हैं, उसके सोशल मीडिया के ऊपर, उसके इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर बहनें जो हैं हिंदुस्तान के साथ बैठी हुई हैं, मुल्की सालमियत को दांव पे लगा रहे हैं। बयानिया आप किसी शख्स के खिलाफ नहीं बना रहे, आप इंस्टीट्यूशन के खिलाफ बना रहे हैं। अपने इक्तदार की खातर मुल्की सालमियत को दांव पे लगा देंगे, नहीं, ये हम नहीं होने देंगे। वफाकी वजीर बराए ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ व तहक़ीक़ राना तनवीर हुसैन ने अमरीका में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि पीटीआई का सोशल मीडिया पाकिस्तान और मुसल्लह अफ़वाज के खिलाफ प्रोपेगेंडा करने में सरगर्म है। उन्होंने कहा कि DGI-SPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस बिल्कुल दुरुस्त है। कोई शक नहीं कि बानी पीटीआई शुरू से ही पाकिस्तान मुखालिफ रहा है। साइफर मामला भी बानी की साजिश का नतीजा है। राना तनवीर हुसैन ने कहा कि असेंबली फ्लोर अवाम की फलाह बहबूद कानून साजी के लिए है, बानी पीटीआई की तस्वीर या रिहाई के लिए नहीं। उन्होंने कहा कि रूल्स पीटीआई को असेंबली में हल्ला गोला करने की इजाजत नहीं देते। फलस्तीनी अवाम की बेदखली की सूरत भी कबूल नहीं है। उलमा ने फितना परवरी पर मबनी सियासी बयानिया कौम पर मुसलत करने वाले अनासर को मुस्तरद कर दिया है। पाकिस्तान के मारूफ आलमदीन मौलाना मकसूद कासिम कासमी का कहना था कि पाकिस्तान एक अजीम मुल्क है और इस मुल्क की हिफाजत हम सब का फर्ज है। जो लोग मुल्क के अंदर फसाद और इंतशार फैलाना चाह रहे हैं उनको रोकना नागुज़ीर है। कौमों की तामीर और तरक्की सच्चाई पर मुनहसर होती है, सच्ची कौमें सुरखरू होती हैं। कुरान ने ज़मीन पर फसाद फैलाने वालों की सख्त मज़म्मत की है। मेरा मुल्क पाकिस्तान एक अजीम मुल्क है और इस मुल्क की हिफाजत हम सबको करनी है और हम सबको इस बात का ख्याल रखना चाहिए जो लोग इस मुल्क के अंदर फसाद और झूठ पर मबनी इंतशार फैलाना चाह रहे हैं, हम सबको चाहिए कि हम उनका रास्ता रोकें और अपने मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत करें और ऐसे बयानिए से अपने आप को और अपने आने वाली नस्ल को महफूज फरमाएं। जो लोग इंतशार की सियासत करना चाह रहे हैं या इंतशार फैलाना चाह रहे हैं, तो आज अल्हम्दुलिल्लाह अवाम जान चुकी है कि मेरा मुल्क इस वक्त इसका मुतहम्मिल नहीं है। कामयाबी हमेशा सच्चाई में है और झूठ हलाकत की तरफ ले जाता है, जिल्लत की तरफ ले जाता है, रुसवाई की तरफ, और कौमों को बर्बाद कर देता है। गुज़श्ता कुछ अरसे से पाकिस्तान में झूठा सियासी बयानिया, इंतशार का बयानिया, फसाद का बयानिया, झूठा प्रोपोगेंडा, कभी इदारों के खिलाफ, कभी मुल्क की सालमियत के खिलाफ, न जाने ये सियासी बयानिया किस तबाही की तरफ लोग हमें लेके जाना चाहते हैं। खुदारा इस झूठे बयानियों को, इस इंतशार पर मबनी बयानिए को, इस प्रोपेगेंडे को समझे जो हमें आपस में तकसीम कर रहा है। खैबर पख्तूनख्वा के अवाम का मुल्क और मुसल्लह अफवाज के खिलाफ मनफी प्रोपेगेंडा करने वाले अनासिर के खिलाफ दो टोक मौक़िफ़। सूबे के गयूर अवाम ने मुल्क दुश्मन अनासिर के खिलाफ DGI-SPR के वाज़ेह मौक़िफ़ की भरपूर हिमायत करते हुए कहा है कि फौज के खिलाफ बातें करने वाले मुल्क के गद्दार और सख्त सजा के मुस्तहिक हैं। अवाम का कहना है कि शोहदा की यादगारों की बेहुरमती करने वालों के खिलाफ कार्रवाई के लिए किसी इजाफी कानून या दलील की जरूरत नहीं। शहरियों का कहना है कि पाक फौज हमारा मुहाफिज इदारा है जिस पर फख्र करते हैं। دا خلک د سپونم بدر دی، دا خلک د دې ملک سغدار دي، دا ډېر بد خلک دي، دا د ملک دورانی لپاره لګي دي. DGI-SPR کم بیان ورکړو دا ډېر صحیح ورکړو، سپي خو لا بیا هم ښیي څه وفاداري او څه دغه پکې. دا خلک د دغو نم ډېر بدتر او ناکاره خلک د شهیدانو مذاق وړاول، په دې پسې خبرې کول، کنزل کول او د دې فیک تصویران شیر کول، د دې لپاره نه د څه قانون ضرورت شته، نه د څه دلیل ضرورت شته. سیده سیده د دې اړوکې ماتلی شي. دا خو زمونږ ادارې دي او دا چې څومره سرلوړي او څومره دغه نو بار ملکونو ته به زمونږ عزت وي. او بله دا خبره ده چې دا AI ده او دا سوشل میډیا ده، نو په دې باندې خلکو دومره پراپیګانډې ګینې. په دې فوج کې څوک دي؟ زما تره به پکې، زما وراره به پکې، ټول پکې دا کسان دي. بل زمونږ پاک فوج او زمونږ فوج چې کم دی نو ماشاءالله نو ډېر وځلېدو بار ملکونه کې او پاکستان ته یو ښه دغه میلاو شو. د پاکستان په فوج پسې پاکستانیان راپاسي او په هغه پسې خبرې کوي، نو دا خو یو قسم نه د قوم سره خیانت دی. فوجي بالکل نه پکار، چې کوم فیلډ مارشل دی هغه دنیا کې زموږ ډېر غټ عزت جوړ کړی دی، ټول دنیا عزت کوي. او دا بیا چې کوم بهرنی میډیا ده دا بیا غیر عادي چیرې په خپل ملک کې دی، مطلب دا حل دی. نو دې سره ډېر یو غلط تاثر ځي دنیا ته زموږ، او دا بالکل نه پکار او غلط کار دی.
पाकिस्तान ने भारतीय वज़ीर ख़ारजा के इश्तियाल अंगेज और बेबुनियाद बयान को यकसर मुस्तरद कर दिया है। भारतीय वज़ीर ख़ारजा ने गैर जिम्मेदाराना रिमार्क्स की भी शदीद अल्फाज में मज़म्मत की है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक पाकिस्तान के तमाम इदारे मुल्क की खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मसरूफ़ अमल हैं। मई 2025 में पाकिस्तान की अफवाज ने पेशावराना सलाहियत और अज़्म का वाज़ेह सबूत दिया और कोई प्रोपेगेंडा पाकिस्तान की दिफाई हकीकत को छुपा नहीं सकता। तर्जुमान ने कहा कि भारतीय क़यादत की कोशिशें पाकिस्तान के रियासती इदारों और क़यादत को बदनाम करने की मुहिम का हिस्सा हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि भारतीय बयानिया ख़ित्ते में अमन, हम आहंगी और इस्तेहकाम के लिए भारत की बेअतनाई को जाहिर करता है। तर्जुमान ने कहा कि भारतीय रियासत और क़यादत मजहब के नाम पर फैलने वाली दहशतगर्दी के शिकंजे में जकड़ी हुई है। तर्जुमान के मुताबिक पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी और कौमी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुत्तहिद और पुरअज़्म है। पाक बहरिया के जहाज यमामा ने बहरा अरब में इंसदाद मनशियात का कामयाब ऑपरेशन किया, जिसके नतीजे में 1500 किलोग्राम मनशियात कब्जे में ले ली गई। पकड़ी गई मनशियात की मालियत तकरीबन $30 लाख है। सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म ने बहरा अरब में मनशियात की भारी मिकदार की स्मगलिंग रोकने पर पाक बहरिया के किरदार की तारीफ की है। उन्होंने कहा कि पाक बहरिया की कड़ी निगरानी और पेशावराना महारत की बदौलत समंदरों में स्मगलिंग का मुकम्मल खात्मा होगा। पाक बहरिया इलाकाई और बैनुल अक़वामी शराकतदारों के साथ फाल किरदार अदा कर रही है। मकबूजा जम्मू कश्मीर में भारतीय हुकूमत ने सियासी कारकुनों, तलबा और आम शहरियों के खिलाफ वहशियाना क्रैकडाउन तेज कर दिया, जिसकी वजह से हर तरफ खौफ और दहशत का समा है। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक भारतीय फोर्सेस और बदनाम ज़माना तहकीकाती इदारों ने तालीमी इदारों, मदारिस और आज़ादी पसंद कारकुनों के घरों पर छापों और तलाशी की कार्रवाइयों में तेजी लाई है। इन जालिमाना कार्रवाइयों का बुनियादी मकसद इख्तलाफ राय को दबाना है। भारतीय एहलकारों ने जिला पुलवामा के इलाके लतर में मोहम्मद अमीन राठौर नामी एक शहरी के कुतुब खाने पर छापा मारा और बड़ी तादाद में इस्लामी और तारीखी कुतुब जब्त कर ली। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के तर्जुमान ने श्रीनगर में जारी एक बयान में काले कवानीन के तहत 4000 से ज्यादा कश्मीरियों की गैर कानूनी हिरासत की शदीद मजम्मत की। उन्होंने कहा कि जेलों और अक़ूबत खानों में बंद हजारों कश्मीरियों को तिब्बी सहूलियात समेत तमाम बुनियादी सहूलियात से महरूम रखा गया है। तर्जुमान ने आलमी बिरादरी से मुतालबा किया है कि वो भारतीय जेलों में कैद तमाम कश्मीरियों की रिहाई के लिए भारत पर दबाव डाले। साबिक भारतीय वजीर खजाना यशवंत सिन्हा ने एक इंटरव्यू में कहा कि मकबूजा कश्मीर की खुसूसी हैसियत के खात्मे से कश्मीरियों की सियासी महरूमियों में इजाफा हुआ है। उन्होंने कहा कि कश्मीर को यूनियन टेरिटरी बनाने से कश्मीरियों की शनाख्त को नुकसान पहुंचा और वो खुद को तन्हा और बेबस महसूस कर रहे हैं। नाज़रीन, सदर ममलकत आसिफ अली जरदारी ने सिंधी सकाफत के दिन पर अपने पैगाम में कहा कि सिंध को यह एजाज़ हासिल है कि 1936 में मुंबई प्रेसिडेंसी से अलहदगी के बाद उसने एक मुनफरिद आइनी और तहजीबी शनाख्त कायम की। सिंध वो पहला सूबा था जिसकी असम्बली ने क़याम पाकिस्तान की करारदाद मंजूर करके तारीख में फैसला कुन किरदार अदा किया है। सिंध में उर्दू बोलने वालों की बड़ी तादाद आबाद है, जो इसे बाहमी हम आहंगी और वुसअत नज़र की रोशन मिसाल बनाती है। सदर मुमलिकत का कहना था कि सिंधी ज़बान मुल्क की तरक्की याफ्ता तरीन ज़बानों में शुमार होती है, जहाँ दर्जनों रोजनामे, TV चैनल्स और रेडियो इसकी मजबूत रिवायत के अमीन है। सिंध सकाफत डे हमें रवादारी और पुरामन बकाए बाहमी जैसी तहजीबी अक़दार को फरोग देने की याद दहानी कराता है। सिंध की सकाफत बर्दाश्त, अमन और कौमी एकजहती की अलामत है, जिसे नई नस्ल तक मुंतकिल करना हम सबकी मुश्तरका जिम्मेदारी है। चेयरमैन सेनेट सैयद यूसुफ रजा गिलानी ने कुआलालंपुर में तीसरे ग्लोबल मुस्लिम बिजनेस फोरम के मौके पर कंबोडिया के सीनियर वजीर से साइडलाइन मुलाकात की। मुलाकात में पाकिस्तान और कंबोडिया के दरमियान दो तरफा ताल्लुकात के फरोग, ताउन बढ़ाने और मुख्तलिफ शोबों में बाहमी मौक़े से फ़ायदा उठाने पर तफसीली गुफ्तगू हुई। दोनों रहनुमाओं ने इक़्तिसादी ताउन, तजारत, सरमायाकारी और पार्लिमानी सतह पर रवाबित को मज़ीद मजबूत बनाने पर इत्तफ़ाक़ किया। इस मौके पर चेयरमैन सेनेट ने कहा कि पाकिस्तान जनूब मशरक़ी एशिया के ममालिक के साथ ताल्लुकात को नई जहत देने का ख़्वाह है। पंजाब की सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब ने कहा है कि वजीर आजम शहबाज शरीफ की क़यादत में आलमी सतह पर पाकिस्तान का तशख़्ख़ुस बेहतर हुआ है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज सूबे में तरजीहाती बुनियादों पर तामीराती काम करा रही हैं। तफसील जानते हैं फाहद जावेद से। कोटली सतिया में अवामी जलसे से खिताब करते हुए सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब ने कहा कि वजीर आजम शहबाज शरीफ की कायदाना सलाहियतों के बायस बैनुल-अक़वामी सतह पर पाकिस्तान के बयानिए को पजीराई हासिल हो रही है। आज मुल्क नी पाक तोड़ वजीर आजम शहबाज शरीफ ने हाथी जी जद्या उन्होंने जहाज किसी भी दुनिया ने मुल्क ने हदूद इच दाखिल होना क्या होना उन्होंने फौज उन्होंने सलामी देनी ते 2018 से 2024 तक असा नाल कोई हाथ ना मिलाना सा। क्या ना मिलाना सा? क्योंकि गाली देने वाले, फितना फसाद करने वाले, औरतानी तज़ीक करने वाले इस मुल्क पर मुसल्लत से। मरियम औरंगजेब ने कहा कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने सेहत, सफाई और तालीम समेत शाहराहों की तामीर पर तेजी से काम जारी रखा हुआ है। तुसानी पैन, तुसानी बेटी आज वज़ीर आला पंजाब भी इस तरह ने अस्पताल डिठे नहीं आ
ने स्कूल डिठेनिया इस तरह निया सड़कां डिठीनिया तुसा ती आखी ते बगैर आज तुसा निया गलियां साफ होनिया सुथरा पंजाब डिठेया हाथ चाहिए दसो डिठेया इस ती पहले और जड़े वादे करी ते गए से किया ना अस्पताल अपडेट की ताज कोटली सतियां THQ अपडेट होना पिया। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब ने जलसे से खिताब करते हुए कहा कि कोटली सतिया में फराहमी आब समेत तमाम तरक्याती मंसूबों को जल्द मुकम्मल कर लिया जाएगा। फाज जावेद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। मुस्लिम लीग नून के रुकन पंजाब असेंबली मलिक तनवीर असलम ने PTI पर कड़ी तनकीद करते हुए कहा कि ये सियासी जमात नहीं बल्कि इंतशार पसंदों का टोला है। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि बानी PTI एक फाशिस्ट सोच का हामिल शख्स है जिसका मकसद मुल्क में फितना और फसाद फैलाना है। हमारी बहादुर मुसल्लह अफवाज ने भारतीय अज़ाइम को खाक में मिलाया। उन्होंने कहा कि कोई भी मुहिब वतन अपनी मुसल्लह अफवाज के खिलाफ बयानियां बनाने का सोच भी नहीं सकता। और नाज़रीन अब आपको बताएंगे कराची समेत सुबह सिंध में सिंध की सकाफत का दिन मनाया गया। तफसील से आगाह करेंगे सैयद जहांगीर अली। सिंधी टोपी अजरक में मलबूस नौजवान बच्चे खवातीन सिंधी सकाफत से भरपूर मोहब्बत का इजहार करते हुए सिंध की सकाफत को रोशनास कराते रहे। सिंध की सकाफती दिन के मौके पर अपने पैगाम में सिंध के गवर्नर कामरान खान डिसोरी और वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने कहा कि सिंध अमन, भाईचारे, सकाफत और रवादारी की अजीम सरजमीन है। सिंध कल्चर डे के मौके पर शहर भर से रैलियां निकाली गयी जो कराची प्रेस क्लब पर इख्तिताम पजीर हुई। ये हमारे सिंधी कल्चर हमारी पहचान है। हर साल हम यहाँ आते हैं, बहुत अच्छे तरीके से सबके साथ सेलिब्रेट करते हैं। सिंध के दूसरे बड़े शहर हैदराबाद में भी सिंध कल्चर डे मनाया गया। इस मौके पर मुख्तलिफ प्रोग्राम्स मुनक्किद किए गए जिसमें लोगों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। सिंध के दीगर शहरों सक्कर, लाड़काना, नवाबशाह, शिकारपुर, मीरपुर खास, खैरपुर समेत तमाम छोटे बड़े शहरों में अवाम ने सिंध की सकाफत का दिन भरपूर तरीके से मनाया। सैयद जहांगीर अली, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। पंजाब हुकूमत के ज़मीनों और जायदादों के हकीकी मालिकान के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ और नाजायज़ कब्ज़ों के खात्मे के नए कानून के तहत ज़िला बहावलनगर की तहसील मंशनाबाद की राज बीबी को 47 साल बाद 4.5 करोड़ रुपए की ज़रई अराजी वापस मिल गई है। नए कानून के तहत करोड़ों रुपए की ज़रई, कमर्शियल और घरेलू जायदादें हकीकी मालिकान को वापस मिल चुकी हैं। तफसील बता रहे हैं खालिद सईद। पंजाब भर की तरह वज़ीर आला की हिदायत पर जिला की सतह पर कायम डिस्प्यूट रेजोल्यूशन कमेटी को जिला भर से नाजायज कब्जे के खिलाफ 400 के करीब दरखास्तें मसूल हुई। इस कमेटी ने तहसील मिंचनाबाद के अब तक 15 के करीब केसों को हल कर दिया है। 15 केसेस हमारे पास आए हैं जो हमने मौके पे पोजीशन डिलीवर किए हैं। आप में से किसी भी का अगर किसी की ज़मीन पे किसी ने नाजायज़ कब्जा किया हुआ है, आप सिर्फ एक एप्लीकेशन DC ऑफिस या AC ऑफिस डिलीवर कर दे, आपको एक हफ्ते के अंदर कब्जा मिल जाएगा। विरासती जायदाद वापस मिलने वालों में मिंचनाबाद की राज बीबी भी शामिल है जिसे 47 साल बाद 4.5 करोड़ की 29 कनाल 5 मरले जरी ज़मीन वापस मिली है जिस पर इसके भाइयों ने कब्जा कर रखा था। मैं बेवा खतौना 47 साल का कब्जा मेरे भरा ने मेरा गपत किया होया है। मरियम नवाज ने नया कानून कढ़ा है उस दे तहत मैनू आज कब्जा वापस मिल गया है। मैं मरियम नवाज का शुक्रिया अदा करनी। मंडी सादागंज की डॉक्टर सबाहत गुल को 2.5 करोड़ की लागत से 7 कनाल एक अराजी का कब्जा दिलवाया गया इस पर इसके चचा के बेटे ने 5 साल से कब्जा कर रखा था। मेरी कीमती अराजी जो अरसा दराज से काबजीन के हाथों में थी जिसके लिए मैंने DRC कमेटी बहावलनगर में अपनी दरखास्त पेश की। कमेटी ने फौरी कार्रवाई करते हुए मेरी जमीन का कब्जा मुझे वापस दिलवाया। नए कानून के नफाज के बाद तहसील मिंचनाबाद के शहरियों को करोड़ों की जरी, कमर्शियल और घरेलू जायदादें कब्जा माफिया से छुड़वाकर हकीकी वारसों के हवाले की जा चुकी हैं। इसकी मलकियत उसी का हक है के असूल पर बनाया गया। पंजाब के नए कानून ने सूबे में जायदाद के निज़ाम को नई जहत दी है। इससे न सिर्फ अदालतों पर बोझ कम होगा बल्कि कब्जा माफिया की ताकत टूटने से अवाम में कानून पर एतमाद बहाल होगा। खालिद सईद, PTV न्यूज़, मिंचनाबाद। गुलकारी में नुमाया मकाम के हामिल और मारूफ नात खान जुनैद जमशेद को मदाहों से बिछड़े 9 बरस बीत गए। उनकी फनी जिंदगी पर देखते हैं कराची से हसन नासिर सिद्दीकी की ये रिपोर्ट। जुनैद जमशेद ने अपने फ़नी कैरियर का आगाज़ पॉप सिंगिंग से किया और अपने म्यूज़िकल ग्रुप वाइटल साइंस के हमरा पाकिस्तान टेलीविज़न के लिए बहुत से मिली नगमे और सोलो गाने भी गाए। ख़ास तौर पर उनका गाया गया गीत दिल दिल पाकिस्तान आज भी लाखों दिलों की धड़कन है।
تاہم بعد میں جنید جمشید دین کی جانب راغب ہو گئے. اپنے منفرد لب و لہجے اور شائستہ انداز گفتگو کے باعث جنید جمشید اپنے حلقہ احباب میں بہت مقبول تھے. انہوں نے نجی ٹی وی چینلز پر دین کی آگاہی کے حوالے سے پروگرام بھی کیے جنہیں دیکھنے والوں نے بہت پسند کیا. جنید جمشید کو نعت گوئی میں بھی کمال حاصل تھا. اپنی خوبصورت آواز و انداز سے وہ سننے والوں پر سحر طاری کر دیتے تھے. محمد کا روزہ قریب آ رہا ہے، بلندی پہ اپنا نصیب آ رہا ہے. ان کے مداحوں میں ہر عمر اور طبقے سے تعلق رکھنے والے افراد کی بہت بڑی تعداد شامل ہے. 7 دسمبر 2016 کو جنید جمشید تبلیغی دورے کے بعد اپنی اہلیہ کے ہمراہ جہاز کے ذریعے چترال سے اسلام آباد لوٹ رہے تھے کہ ان کی پرواز حادثے کا شکار ہو گئی اور اللہ کی راہ کے مسافر کا دنیاوی سفر اختتام پذیر ہوا. جنید جمشید تو اپنے ابدی سفر پر روانہ ہوا، لیکن دینی خدمت، نعت گوئی اور دوسرے شعبوں میں ان کی خدمات اور کام کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا. حسن ناصر صدیقی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی. ویدر اپڈیٹ میں خوش آمدید. محکمہ موسمیات کی رپورٹ کے مطابق آئندہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک اور سرد، جبکہ شمالی اضلاع میں شدید سرد رہنے کی توقع ہے. اس دوران گلگت بلتستان اور کشمیر میں مطلع جزوی ابر آلود رہنے کا امکان ہے. پنجاب اور خیبر پختونخوا کے میدانی علاقوں میں اسموک، جبکہ چند مقامات پر دھند چھائے رہنے کی توقع ہے. کھیل کی خبروں میں خوش آمدید. ناظرین، کراچی میں جاری 35ویں نیشنل گیمز میں آج بھی متعدد کھیلوں کے مقابلے ہوئے، جن میں شوٹنگ، ہاکی، نیٹ بال، رگبی اور فینسنگ شامل تھے. پاکستان آرمی نے 14 میڈلز اپنے نام کیے، جن میں 7 گولڈ، 6 سلور اور 1 کانسی کا تمغہ شامل ہے. تفصیل سید جہانگیر علی کی رپورٹ میں. 35ویں نیشنل گیمز میں کھیلے گئے آج ہاکی کے مردوں کے مقابلوں میں صوبہ سندھ نے خیبر پختونخوا کو 3-1 سے، پاکستان نیوی نے پنجاب کو 2-1 سے، جبکہ آرمی نے پاکستان پولیس کو 4-1 سے ہرا دیا. پی ایس بی کوچنگ سینٹر میں خواتین کے نیٹ بال کے مقابلے کے فائنل میں سندھ نے وابڈا کو شکست دے کر اپنا پہلا گولڈ میڈل جیتا. مردوں کے نیٹ بال کے فائنل میں پاکستان آرمی نے نیوی کو ہرا کر گولڈ میڈل جیتا. شوٹنگ مقابلوں میں پاکستان آرمی نے 4 گولڈ، 3 سلور اور 1 کانسی کے میڈل کے ساتھ اپنی جیت برقرار رکھی. شوٹنگ کے مقابلے میں پاکستان نیوی نے 2 گولڈ، 1 سلور، 3 کانسی کے تمغوں کے ساتھ نہ صرف دوسری پوزیشن حاصل کی بلکہ شوٹنگ میں نیا قومی ریکارڈ بھی قائم کیا. خواتین رگبی میں وابڈا نے اسلام آباد کو 42-0 سے شکست دی، جبکہ مردوں کے مقابلوں میں وابڈا نے اپنی جیت کو برقرار رکھا. این ای ڈی یونیورسٹی جمنیزیم میں مردوں کے انفرادی مقابلوں میں ہائر ایجوکیشن کے مسرور نے سنسنی خیز فائنل کے بعد گولڈ میڈل جیتا. نیشنل گیمز کے فینسنگ ایونٹ میں مردوں کے مقابلوں میں ایچ ایس سی نے پہلا گولڈ میڈل جیتا. 35ویں نیشنل گیمز میں پینسک سلاٹ کو بھی نمائشی طور پر شامل کر لیا گیا ہے، جبکہ کراچی میں ہونے والے اس کھیل کے مقابلوں کو دیکھنے کے لیے انڈونیشیا کے قونصل جنرل نے خصوصی طور پر شرکت کی. جبکہ اس موقع پر اس گیم کا مظاہرہ بھی کیا گیا، جس میں کھلاڑیوں نے شاندار کارکردگی دکھائی اور خوب داد وصول کی. پاکستان پنچاسلات فیڈریشن اینڈ سندھ پنچاسلات ایسوسیشن to make this event possible, which is now Panchasilat is competed exceptionally in the national game. So we are really appreciate. یہ بہت ورلڈ وائڈ کھیلا جاتا ہے. پاکستان نے پینسک سلت ایونٹ میں لاسٹ منتھ اکتوبر میں ایشین یوتھ گیم میں بھی پارٹیسپیٹ کیا. اس کا جو کہ میں کوچ تھا، ورلڈ چیمپئن شپ میں پارٹیسپیٹ کیا ہے. اور نیشنل گیمز کے حوالے سے آپ پوچھ رہے ہیں تو بہت زبردست کاوش ہیں. نیشنل گیمز سے سوئمنگ کے مقابلے میں 100 سے زائد کھلاڑی حصہ لے رہے ہیں، جبکہ ان کی ٹریننگ کا سیشن بھی جاری ہے. سید جہانگیر علی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی. ایشز سیریز کا دوسرا ٹیسٹ بھی آسٹریلیا کے نام رہا. برسبن میں ڈے اینڈ نائٹ ٹیسٹ میں انگلش ٹیم کو 8 وکٹوں سے شکست. کینگروز نے 65 رنز کا ہدف 2 وکٹوں پر حاصل کر لیا. چوتھے روز انگلینڈ نے اپنی دوسری اننگز 134 رنز 6 کھلاڑی آؤٹ سے دوبارہ شروع کی تو پوری ٹیم 141 رنز بنا کر آؤٹ ہوئی. کپتان بین سٹوکس نے 50 اور ول جیکس 41 نے رن سکور کیا. آسٹریلیا کے مائیکل نیسن نے 5 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا. میزبان آسٹریلیا نے 65 رنز کا آسان ہدف 2 وکٹوں پر حاصل کیا. ٹریوس ہیڈ نے 22 رنز بنائے. جیک وتھرالڈ 17 اور کپتان سٹیون سمتھ 23 رنز کے ساتھ ناٹ آؤٹ رہے.
खेलों की खबरों के साथ ही खबरनामा इख्तिताम को पहुंचा। कुछ देर में हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। आप देखते रहिए पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। हर वक्त बर वक्त दुरुस्त, हर वक्त